क्या आप जानते हैं कि आपका सबसे बड़ा दुश्मन कोई इंसान नहीं बल्कि आपका अपना कंफर्ट जोन है। ये एक ऐसा खामोश कातिल है जो शुरू में तो बहुत सुकून देता है मगर आहिस्ता आहिस्ता आपकी विल पावर को अंदर से खोखला कर देता है। जब हम किसी आसान रूटीन की आदी हो जाते हैं तो हमारा दिमाग मुश्किल या नए कामों से डरना शुरू कर देता है, और जब आप हर बार किसी बड़े मकसद के लिए कोशिश करने के बजाय आराम को चुनते हैं तो आपकी विल पावर मज़ीद कमज़ोर हो जाती है। इस वजह से इंसान की ग्रोथ रुक जाती है, वो अपना पोटेंशियल और नई अपॉर्चुनिटी ज़ाया कर देता है और फिर पछतावे उसका मुकद्दर बन जाते हैं। इस मसले को साइकोलॉजी की ज़ुबान में समझे तो इंसान कंफर्ट जोन ट्रैप में फंस कर हेल्पलेसनेस सीखता है और हाइपरबॉलिक डिस्काउंटिंग की तरफ भागता है। वो दरअसल स्टेटस को बायस है जो अपने मौजूदा हालात को बदलना नहीं चाहता। इस हकीकत को बयान करते हुए इकबाल फरमाते हैं कि सुकून महाल है कुदरत के कारखाने में, सबात एक तगय्युर को है ज़माने में। आए मैं आपको ऐसी कहानी सुनाती हूँ जो कंफर्ट जोन के इस पूरे खेल को खोल कर रख देगी। 1913 में मुसन्निफ अपने दोस्त को मिलने इटली के जजीरे कैप्री पर जाता है। वहाँ उसकी मुलाकात थॉमस विल्सन से होती है जो 16 साल पहले वहाँ छुट्टियाँ गुजारने गया था। उसने लंदन में बैंक मैनेजर के ओहदे से इस्तीफा दिया, पेंशन ली और वहाँ रहने लगा। एक अंदाजे के मुताबिक वो पैसे मज़ीद 10 साल और चलने थे। उसका ये कहना था कि अगर मैं 60 साल की उम्र तक ना मरा तो मैं खुद को ख़त्म कर लूँगा। दुनिया की महफिलों से उकता गया हूँ या रब, क्या लुत्फ अंजुमन का जब दिल ही बुझ गया हो। शोरिश से भागता हूँ, दिल ढूंढता है मेरा ऐसा सुकूत जिस पर तकरीर भी फिदा हो। मरता हूँ खामोशी पर, ये आरज़ू है मेरी दामन में कोह के एक छोटा सा झोंपड़ा हो। आज़ाद फिक्र से हूँ, उज़लत में दिन गुजारूं, दुनिया के गम का दिल से कांटा निकल गया हो। लज्जत सरोद की हो चिड़ियों के चहचहों में, चश्मे की शोरिशों में बाजा सा बज रहा हो। गुल की कली चटक कर पैगाम दे किसी का, सागर जरा सा गोया मुझको जहां नुमा हो। वो हाथ का सराहना सब्ज़े का हो बिछौना, शर्माए जिससे जलवत खलवत में वो अदा हो। मानूस इस कदर हो सूरत से मेरी बुलबुल, नन्हे से दिल में उसके खटका न कुछ मेरा हो। सफ बांधे दोनों जानिब बूटे हरे हरे हो, नदी का साफ पानी तस्वीर ले रहा हो। वो दिल फरेब ऐसा कोसार का नज़ारा, पानी भी मौज बनकर उठ उठ के देखता हो। आगोश में ज़मीं की सोया हुआ हो सब्ज़ा, फिर के झाड़ियों में पानी चमक रहा हो। पानी को छू रही हो झुक झुक के गुल की टहनी, जैसे हसीन कोई आईना देखता हो। मेहंदी लगाए सूरज जब शाम की दुल्हन को, सुर्खी लिए सुनहरी हर फूल की कबा हो। रातों को चलने वाले रह जाएं थक के जिस दम, उम्मीद उनकी मेरा टूटा हुआ दिया हो। बिजली चमक के उनको कुटिया मेरी दिखा दे, जब आसमां पे हर सू बादल घिरा हुआ हो। पिछले पहर की कोयल वो सुबह की मुअज्जिन, मैं उसका हमनवा हूँ, वो मेरी हमनवा हो। कानों पे हो न मेरे दैरो हरम का एहसान, रोज़न ही झोंपड़ी का मुझको सहर नुमा हो। फूलों को आए जिस दम शबनम वुज़ू कराने, रोना मेरा वुज़ू हो, नाला मेरी दुआ हो। इस खामोशी में जाएं इतने बुलंद नाले, तारों के काफिले को मेरी सदा दरा हो। हर दर्दमंद दिल को रोना मेरा रुला दे, बेहोश जो पड़े हैं शायद उन्हें जगा दे। इसके बाद अजीम जंगें शुरू हुई। 13 साल गुजर गए।
وہ جب دوبارہ 13 سال بعد دوست کو ملنے کیپری گیا تو اس کو معلوم ہوا کہ ولسن کے پیسے جائیداد سب بک گئے۔ اس کو لوگوں نے ادھار دینا بند کر دیا۔ اس نے خود کو کاٹیج میں بند کیا اور کوئلے رکھ کر اسے آگ لگانے کی کوشش کی مگر ناکام رہا۔ اس کی وجہ سے اس کے ذہن پر اثر ہو گیا مگر وہ اتنا پاگل نہ ہوا کہ پاگل خانے جا سکے۔ باقی زندگی اس نے جنگل میں پانی اٹھانے اور جانوروں کو کھانا کھلانے میں گزار دی۔ اس کے دوست نے بتایا کہ ولسن درخت کے پیچھے شکار کیے جانور کی طرح بیٹھا تھا۔ وہ فرالیونی چٹانوں میں مارا گیا جس کی خاطر یہاں رہا۔ شاید وہ اسی کی خوبصورتی سے مارا گیا تھا۔ مصنف ولسن کی تعریف کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اس نے دنیا کے باقی لوگوں کی طرح زندگی نہیں گزاری بلکہ ہر فیصلہ ہمت سے لیا تھا۔ ولسن بہت زیادہ کاہل ہو گیا تھا۔ اس کی قوت ارادی کمزور ہو گئی تھی۔ کسی چیلنج کے بغیر انسان کی قوت ارادی بالکل ویسے ہی کمزور اور سست پڑ جاتی ہے جیسے وہ مسل جو صرف ہموار سطح پر سہارا دینے کے عادی ہوں وہ کسی پہاڑ پر چڑھنے کی صلاحیت کھو دیتے ہیں۔ اقبال ان حالات کو کچھ یوں بیان کرتا ہے: زندگی انسان کی ایک دم کے سوا کچھ بھی نہیں، دم ہوا کی موج ہے رم کے سوا کچھ بھی نہیں، گل تبسم کہہ رہا تھا زندگانی کو مگر شمع بولی گر یہ غم کے سوا کچھ بھی نہیں۔ دراصل گریک میتھولوجی میں لوٹس ایک پھول تھا جس کو کھانے کے بعد لوگ سستی اور نشے والی سکون کی زندگی میں کھو جاتے تھے۔ ولسن بھی کیپری کے نشے میں کھو کر اپنے آخری فیصلے پر عمل نہ کر سکا، اس لیے اس کہانی کا نام ہے دی لوٹس ایٹرز۔ اس کہانی میں یہ پیغام نہیں دیا گیا کہ پیسے ختم ہونے پر خودکشی کر لو، بلکہ یہ سمجھایا گیا کہ انسان جب کمفرٹ زون کا عادی ہو جاتا ہے تو وہ اپنے ہی دعووں سے پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ جب انسان کسی مشکل کا سامنا نہیں کرتا تو وہ سست پڑ جاتا ہے اور اس کی قوت ارادی کمزور پڑ جاتی ہے۔ مصنف کا ماننا ہے کہ ولسن 17 سال کی عمر سے اس بینک میں کام کر رہا تھا۔ اس نے نوکری اس لیے چھوڑی تھی کیونکہ لوگ بڑھاپے میں ریٹائر ہوتے ہیں اور زندگی انجوائے نہیں کر سکتے، یا تو وہ مر جاتے ہیں یا بیمار ہو جاتے ہیں۔ ولسن نے 25 سال آزادی سے گزارے۔ اصل مسئلہ یہ تھا کہ اس کے پیسے ختم ہو گئے تھے مگر وہ زندہ رہا۔ اگر وہ کام کرتا رہتا تو پوری زندگی تکلیف میں گزار دیتا۔ کام چھوڑنے کے بعد صرف 6 سال تکلیف میں گزارے۔ اس نے معاشرتی نظام سے ہٹ کر قیمت تو چکائی ہے، ولسن فطرت کے فریب میں کھویا کہ وہ عملی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ اس کہانی کا سب سے اہم سوال یہ ہے کہ ولسن سے کہاں غلطی ہوئی اور ہمیں اس کہانی سے کیا سبق ملتا ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ ولسن ایک لوٹس ایٹر بن چکا تھا۔ وہ آرام کے نشے کا عادی ہو گیا تھا۔ 25 سال تک محنت نہ کرنے کے بعد اس میں محنت کی صلاحیت ختم ہو گئی تھی، اس لیے اس نے واپس جا کر دوبارہ پیسہ کمانے کے بجائے مرنا پسند کیا، جبکہ اس سے وہ بھی نہ ہو سکا۔ ہمارے لیے اس کہانی میں اہم سبق یہ ہے کہ مشقت کے بنا زندگی میننگ لیس ہے۔ ہم آہستہ آہستہ کمفرٹ زون کے ٹریپ میں پھنس کر بالکل ناکارہ ہو جاتے ہیں، اور یہ انسان اپنی قسمت سے جتنا مرضی لڑ لے، ہونا وہی ہوتا ہے جو قسمت کو منظور ہوتا ہے۔